आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने दिल्ली में कई तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह किया और संग बुनियाद रखा। उन्होंने कहा कि कौमी राजधानी के लोगों की जिंदगी को आसान बनाने के लिए ये काम किए गए हैं। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने बेंगलुरु में दिमागी सेहत और आसाबी उलूम के कौमी इदारे की गोल्डन जुबली तकरीबात में शिरकत की। वजीर दाखिला अमित शाह ने जजीरों की तरक्की से मुताल्लिक एजेंसी की मीटिंग की सदारत की। शिमाली भारत में घना कोहरा छाया है और खित्ते में सर्द लहर जारी है, जिसकी वजह से परवाजें और रेल खदमात मुतासिर हुई हैं। और क्रिकेट में सिडनी में बॉर्डर गवस्कर ट्रॉफी के फैसलाकुन 5वें और आखिरी क्रिकेट टेस्ट मैच के पहले दिन का खेल खत्म होने तक भारत की पूरी टीम 185 रन पर आउट हो गई। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज दिल्ली में कई तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह और संग बुनियाद रखा। उन्होंने अशोक विहार इलाके में दिल्ली के झुग्गी झोपड़ी बस्तियों में रहने वाले लोगों को तकरीबन 1700 नए तामीर किए गए मकानात सौंपे और अहल अफराद को इनकी चाबियां अता की। इन नए तामीर किए गए फ्लैट्स के इफ्तिताह के साथ ही दिल्ली तरक्याती अथॉरिटी के इन सेतु स्लम बाज आबादकारी प्रोजेक्ट का दूसरा मरहला पूरा हो गया है। इस प्रोजेक्ट का मकसद झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले लोगों के मकीनों को एक बेहतर और ज्यादा सेहतमंद माहौल फराहम करना है, जिसमें मुनासिब सहूलियात मुहैया हों। साल 2025 भारत के विकास के लिए अनेक नई संभावना लेकर आ रहा है। दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक ताकत बनने की तरफ हमारी यात्रा इस वर्ष और तेज होने वाली है। आज भारत दुनिया में राजनीतिक और आर्थिक स्थिरता का प्रतीक बना है। ये वर्ष विश्व में भारत की अंतर्राष्ट्रीय छवि को और सशक्त करने का वर्ष होगा। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने बेंगलुरु में निमहंस की गोल्डन जुबली तकरीब में शिरकत की। इस मौके पर वो नफसियाती इलाज के एक नए ब्लॉक, मरकजी लेबोरेटरी कॉम्प्लेक्स और हॉस्टल इमारत का इफ्तिताह किया। वजीर दाखिला अमित शाह ने आज नई दिल्ली में जजीरों की तरक्की से मुताल्लिक एजेंसी आईडीए की 7वीं मीटिंग की सदारत की। इस मीटिंग में अंडमान निकोबार के लेफ्टिनेंट गवर्नर देवेंद्र कुमार जोशी, लक्षद्वीप के एडमिनिस्ट्रेटर प्रफुल्ल पटेल, मरकजी दाखिला सेक्रेटरी गोविंद मोहन और दीगर आला अफसरान ने शिरकत की। आईडीए की तश्कील 2017 में की गई थी, जिसका मकसद मुल्क के जजीरों की मजमूई तरक्की पर तवज्जो देना है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के उर्स पर आवाम को मुबारकबाद दी है। उन्होंने हर एक की जिंदगी में खुशी और अमन की दुआ की है। जनाब मोदी ने अक़लियती उमूर के वजीर किरण रिजिजू को एक चादर सुपुर्द की है, जो उर्स के मौके पर उनकी तरफ से अजमेर शरीफ दरगाह पर चढ़ाई जाएगी। इसी दौरान आज जनाब किरण रिजिजू ने दिल्ली में हजरत निजामुद्दीन औलिया की दरगाह पर हाजिरी दी और चादर पोशी की। उन्होंने नामानिगारों को बताया कि वो कल अजमेर शरीफ में भी जनाब मोदी की तरफ से एक चादर चढ़ाएंगे। हमारे देश में अमन चैन हो, भविष्य अच्छा हो, शांति हो, मिल के रहे हम। आज हम लोग यहाँ निजामुद्दीन के बाद प्रधानमंत्री जी के चादर को लेकर के अजमेर शरीफ दरगाह में कल सुबह 11 बजे हम चढ़ाएंगे। आज समाजी मुसलिह सावित्री बाई फुले का यौम पैदाइश है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने इस मौके पर मोहतरमा फुले को मुबारकबाद दी है। उन्होंने एक सोशल मीडिया पोस्ट में मोहतरमा फुले की खवातीन को बाइख्तियार बनाने की अलमबरदार और तालीम और समाजी इस्लाह के मैदान में एक कायद की हैसियत से तारीफ की है। वजीर आजम ने रानी वेलो नाचियार को भी उनकी यौम पैदाइश पर खिराज अकीदत पेश किया। एक सोशल मीडिया पोस्ट में जनाब मोदी ने कहा कि रानी वेलो नाचियार ने नौ आबादियाती हुक्मरानी के खिलाफ लड़ाई में बेमिसाल हौसले और दानिशमंदी का इजहार किया। ओडिशा में नए मुकर्ररा गवर्नर डॉक्टर हरिबाबू कंभमपति को आज सुबह भुवनेश्वर के राजभवन में ओहदे का हलफ दिलाया गया। ओडिशा हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस चक्रधारी शरण सिंह ने उन्हें रियासत के 27वें गवर्नर के ओहदे का हलफ दिलाया। ओडिशा के वजीर आला मोहन चरण मांझी, नायब वज़राए आला केवी सिंह देव और पार्वती परिदा
ریاستی اسمبلی کی اسپیکر سورما پاڑھی، کئی ریاستی وزراء، اپوزیشن رہنما نوین پٹنائک اور دیگر کئی شخصیتیں حلف برداری کی اس تقریب میں موجود تھیں۔ سابق مرکزی داخلہ سیکرٹری اجے کمار بھلا کو آج منی پور کے گورنر کی حیثیت سے حلف دلایا گیا۔ یہ تقریب راج بھون کے دربار ہال میں منعقد کی گئی۔ منی پور ہائی کورٹ چیف جسٹس ڈی کرشن کمار نے انہیں حلف دلایا۔ جناب بھلا لکشمن پرساد آچاریہ کی جگہ لیں گے، جو جولائی 2024 سے گورنر انچارج تھے۔ وزیر اعلیٰ این برین سنگھ، اسپیکر تھوک چوم ستیہ برتا، کابینی وزراء، ایم ایل ایز اور اعلیٰ افسران نے حلف برداری کی اس تقریب میں شرکت کی۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ آکاشوانی کا خبروں کا شعبہ اپنی سیریز میں 2024 میں حکومت کی حصولیابیوں کی جھلک پیش کر رہا ہے۔ آج ہم بات کر رہے ہیں اقلیتی وزارت کی کچھ بنیادی اقدامات اور کامیابیوں کی۔ سال 2024 میں جولائی میں لوک سموردھن پرو منایا گیا، جس میں ملک بھر کے اقلیتوں سے تعلق رکھنے والے کاریگروں کے آرٹ، دستکاری اور ثقافتی ورثے کی نمائش کی گئی۔ وزارت کا اقلیتوں کی ترقی اور قومی مالی کارپوریشن قائم کیا گیا، جس کا مقصد اقلیتی برادریوں کے پسماندہ طبقوں کی سماجی و اقتصادی ترقی کو آگے بڑھانا ہے۔ اس مالی سال کے دوران کارپوریشن نے تقریباً 765 کروڑ روپے کی کم شرح سود پر قرضے جاری کیے۔ یہ قرضے ابھی تک 1,84,000 سے زیادہ لوگوں کو دیے جا چکے ہیں۔ وزارت نے حج کے سفر کے بارے میں بھی اطلاعاتی ٹیکنالوجی کو فروغ دیتے ہوئے حج سویدھا ایپ کا آغاز کیا۔ وزارت وقف ترمیمی بل 2024 بھی پیش کیا، جو پارلیمانی کمیٹی کے زیر غور ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے IMD نے شمالی، مشرقی اور وسطی بھارت کے علاقوں میں اگلے 2 سے 3 روز تک گھنے کہرے کی پیشگوئی کی ہے۔ ملک کے شمالی حصے میں گھنا کہرا چھایا ہوا ہے۔ آج قومی راجدھانی دلی میں گھنے کہرے اور کم دوری نظر آنے کی وجہ سے فضائی اور ریل خدمات متاثر ہوئیں۔ دلی کے اندرا گاندھی بین الاقوامی ہوائی اڈے پر کم نظر آنے کی وجہ سے تقریباً 50 پروازوں میں تاخیر ہوئی۔ ملک کے شمالی علاقوں میں گھنے کہرے کے سبب کم دوری تک نظر آنے کی وجہ سے متعدد ریل گاڑیوں کی آمد و رفت متاثر ہوئی ہے۔ بھارتی ریلویز کے مطابق دلی آنے والی 24 ٹرینیں 5 گھنٹے تک کی تاخیر سے چل رہی ہیں۔ بنگلہ دیش میں زیر حراست 95 بھارتی ماہی گیروں اور بھارت میں زیر حراست 90 ماہی گیروں کے تبادلے کا عمل کل شروع ہوا تھا اور امید ہے کہ یہ اتوار کو مکمل ہو جائے گا۔ یہ بات بنگلہ دیش کی وزارت خارجہ نے بتائی ہے۔ ڈنمارک، یونان، پاکستان، پناما اور صومالیہ نے کل اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل UNSC کے غیر مستقل ارکان کے طور پر اپنی 2 سالہ مدت شروع کی ہے۔ ان ملکوں نے 5 ملکوں ایکواڈور، جاپان، مالٹا، موزمبیق اور سوئٹزرلینڈ کی جگہ لی ہے۔ نیو یارک میں اقوام متحدہ کے دفتر میں ان ملکوں کی ذمہ داریاں شروع ہونے کے موقع پر پرچم نصب کرنے کی ایک تقریب منعقد کی گئی۔ کرکٹ میں سڈنی کرکٹ گراؤنڈ میں آج بھارت اور آسٹریلیا کے درمیان بارڈر گواسکر ٹرافی کے 5ویں اور فیصلہ کن آخری ٹیسٹ میچ کے پہلے دن بھارت کی پوری ٹیم 185 رن پر آؤٹ ہو گئی۔ رشبھ پنت کے آؤٹ ہونے کے بعد بھارت کے بلے باز جلدی آؤٹ ہو گئے۔ جسپریت بمراہ نے 22 رن بنائے جبکہ جڈیجا نے 26 رن بنائے۔ آسٹریلیا کی طرف سے اسکاٹ بولینڈ نے 4 وکٹ لیے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے دلی میں کئی ترقیاتی پروجیکٹوں کا افتتاح کیا اور سنگ بنیاد رکھا۔ انہوں نے کہا کہ قومی راجدھانی کے لوگوں کی زندگی کو آسان بنانے کے لیے یہ کام کیے گئے ہیں۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے بنگلورو میں دماغی صحت اور اعصابی علوم کے قومی ادارے کی گولڈن جوبلی تقریبات میں شرکت کی۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے جزیروں کی ترقی سے متعلق ایجنسی کی میٹنگ کی صدارت کی۔ شمالی بھارت میں گھنا کہرا چھایا ہے اور خطے میں سرد لہر جاری ہے، جس کی وجہ سے پروازیں اور ریل خدمات متاثر ہوئی ہیں۔ اور کرکٹ میں سڈنی میں بارڈر گواسکر ٹرافی کے فیصلہ کن 5ویں اور آخری کرکٹ ٹیسٹ میچ کے پہلے دن کا کھیل ختم ہونے تک بھارت کی پوری ٹیم 185 رن پر آؤٹ ہو گئی۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔